اسلام میں شراب کس کی ماں کو کہا جاتا ہے؟ آپشن اے شیطان کی، آپشن بی برائیوں کی، آپشن سی جھوٹ کی، آپشن ڈی نشے کی۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی برائیوں کی۔ کس دن نیا سوٹ پہننے سے آفت ٹلتی ہے؟ آپشن اے عید کے دن، آپشن بی جمعہ کے دن، آپشن سی بدھ کے دن، آپشن ڈی جمعرات کے دن۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے عید کے دن۔ کس نبی کا سر کٹنے کے باوجود بھی وہ حق بیان کرتے رہے؟ آپشن اے حضرت آدم علیہ السلام، آپشن بی حضرت ابراہیم علیہ السلام، آپشن سی حضرت یوسف علیہ السلام، آپشن ڈی حضرت یحییٰ علیہ السلام۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی حضرت یحییٰ علیہ السلام۔ دنیا میں کون سا کام کرنا جنتی حور کا حق مہر ہے؟ آپشن اے معذور کی مدد کرنا، آپشن بی یتیم کی مدد کرنا، آپشن سی مسجد کی صفائی کرنا، آپشن ڈی صدقہ دینا۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی مسجد کی صفائی کرنا۔ حضرت شعیب علیہ السلام کتنے سال نبینا رہے؟ آپشن اے 7 سال، آپشن بی 9 سال، آپشن سی 11 سال، آپشن ڈی 12 سال۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی 12 سال۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کس دن پیدا فرمایا؟ آپشن اے سوموار، آپشن بی منگل، آپشن سی بدھ، آپشن ڈی جمعرات۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی منگل۔ اسلام کے بنیادی ارکان کتنے ہیں؟ آپشن اے 3، آپشن بی 4، آپشن سی 5، آپشن ڈی 7۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی 5۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا نام کیا تھا؟ آپشن اے محمد بن اسماعیل، آپشن بی اسماعیل، آپشن سی نعمان، آپشن ڈی عبداللہ۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے محمد بن اسماعیل۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں صحابہ اکرام کس کو دجال سمجھتے تھے؟ آپشن اے ابن سیاد، آپشن بی ابو لہب، آپشن سی ابو جہل کا بیٹا، آپشن ڈی عبداللہ بن ابی۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے ابن سیاد۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی نماز جنازہ
किस सहाबी ने पढ़ाई थी? ऑप्शन ए हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, ऑप्शन बी हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, ऑप्शन सी हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, ऑप्शन डी हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कब इस्लाम कबूल किया था? ऑप्शन ए 5 हिजरी, ऑप्शन बी 7 हिजरी, ऑप्शन सी 9 हिजरी, ऑप्शन डी 11 हिजरी। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी 7 हिजरी। शवाल में कितने रोज़े रखने की खसूसी फजीलत है? ऑप्शन ए 2, ऑप्शन बी 3, ऑप्शन सी 6, ऑप्शन डी 9। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी 6। मस्जिदुल हराम में नमाज पढ़ने का सवाब कितनी नमाजों का है? ऑप्शन ए 10,000, ऑप्शन बी 20,000, ऑप्शन सी 50,000, ऑप्शन डी 1 लाख। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी 1 लाख। कागज सबसे पहले किसने बनाया था? ऑप्शन ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, ऑप्शन बी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, ऑप्शन सी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम, ऑप्शन डी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम। पूरा कुरान मजीद कितने साल में नाज़िल हुआ था? ऑप्शन ए 20 साल, ऑप्शन बी 21 साल, ऑप्शन सी 22 साल, ऑप्शन डी 23 साल। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी 23 साल। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने रात को नहाने से मना क्यों फरमाया? ऑप्शन ए फालिज होता, ऑप्शन बी बढ़ापा आता, ऑप्शन सी गुर्बत आती, ऑप्शन डी सहद गुनाह है। रात को नहाना वैसे तो सेहत के लिए अच्छा है, लेकिन रात को नहाने के बाद बालों और जिस्म को अच्छी तरह खुश्क ना करना या ठंडी हवा में आ जाना आपको सेहत बीमार भी कर सकता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने भी आपने बाज़ फ़रामीन में ऐसा करने से मना फरमाया है। लिहाजा रात को अगर कोई नहा ले तो उससे चाहिए कि एहतियात भी लाजमी करे। जन्नत के दरवाजे पर तैनात फरिश्ते का क्या नाम है? ऑप्शन ए रज़वान, ऑप्शन बी मालिक, ऑप्शन सी हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम, ऑप्शन डी हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए रज़वान। ज़मीन पर कितने रसूल आए हैं? ऑप्शन ए 100, ऑप्शन बी 110,
آپشن سی 113، آپشن ڈی 115۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی 113۔ کس انسان نے سب سے پہلے سر پر تاج رکھا تھا؟ آپشن اے قارون، آپشن بی فرعون، آپشن سی شداد، آپشن ڈی نمرود۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے قارون۔